अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। फैमिली व्लॉग के नाम पर नौजवान नस्ल को तबाह किया जा रहा है। फैमिली व्लॉग के अंदर अपनी माँ को, बहन को, बेटी को पेश किया जाता है और अपनी निजी जिंदगी, अपना लाइफस्टाइल लोगों के सामने लाया जाता है। फैमिली व्लॉग बनने पर पाबंदी लग जाए जो कि नौजवान नस्ल को तबाही के दरवाजे पर पहुंचा रहे हैं और जिसके नताइज जो है इंतहाई खतरनाक और भयानक होंगे, आ भी रहे हैं उसके। सबसे पहले तो 295A क्या है और 295C क्या है, इसको समझे आपके 295 पाकिस्तान पैनल कोड ये दफा किसी भी शख्स को जानबूझकर बदनीति से किए गए किसी ऐसे अमल, तकरीर, तहरीर या दीगर जराए के जरिए मजहबी जज्बात को मजरूह करने पर सजा दी जाती है, जो किसी भी तबके के मजहब या मजहबी अकायद की तौहीन के बायस है। चाहे वो सिख है, चाहे हिंदू है, चाहे क्रिश्चियन है, चाहे ईसाई है, कोई किसी मजहब से ताल्लुक रखने वाला है, उनके पैरोकार पर, उनकी इबादत पर तौहीन अगर की जाएगी तो इस पर सजा जारी होगी। अब सजा क्या जारी होगी? 10 साल की कैद और जुर्माना भी इस पर लगेगा। तो रजब भट्ट नामी शख्स जो फैमिली व्लॉगर है, इसने चंद दिन कबल क्रिश्चियन बिरादरी का एक व्लॉग में मजाक बनाया। पुलिस वाला डाला है तो मैं क्या चल रहे चलो नहीं पता रोजे के कहता भाई ऐसी साई होने। फिर इसने इसी दफे के तहत जो है नमाज का मजाक बनाया। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। ये सबाजान कौन है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाह अकबर। नमाज अल्लाह का हुक्म है, 782 मरतबा नमाज के अंदर, कुरान के अंदर नमाज का कहा गया है, उस नमाज का मजाक बनाया गया। उस पर जो लोगों ने आवाज़ उठाई तो मौसूफ ने उस पर भी माजरत कर दी। अब 295C क्या है? पाकिस्तान पैनल कोड तौहीन रिसालत के मुतालिक है। इस दफ़े के तहत कोई भी शख्स हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में बकवासियात करता है या कोई और गुस्ताखी करता है तो इसकी सज़ा क्या है? उसको लटकाया जाएगा कि हुजूर के बारे में भौंक रहा है। हुजूर अलैहिस्सलाम जो हमारी जान है, हमारे सर का ताज हैं, आखिरी नबी हैं, खातिमुन नबीयीन हैं, साकी हौदे कौसर शाफी माशर हैं, जिनके लिए तो हमारी जान कुर्बान, हमारी औलाद कुर्बान, हमारा माल कुर्बान, सब कुछ हुजूर की नामूस पर कुर्बान है। तो जब कोई हुजूर की शान में गुस्ताखी करेगा तो सबसे पहले तो उसको लटकाया जाएगा, यानी क्या है? सजाए मौत है। और दूसरा, या उसको उम्र कैद सजा सुना दी जाएगी। 1986 में जनरल ज़ियाउल हक के दौरे हुकूमत में पाकिस्तान के कानून का ये हिस्सा बना था। तो मौसूफ ने आका करीम अलैहिस्सलाम की, जो रजब भट्ट है, इसने हुजूर की शान में जो है सरी अल्फाज में गुस्ताखी नहीं की और इसने जो है उस कानून का मजाक बनाया। और कानून के मजाक के अंदर जो है ये कह रहा है कि मेरे उस्ताद पर 1 FIR थी, मेरे ऊपर 2 FIR है। ये आ गया 295 मेंस, ये आ गया 295 वुमेन। नहीं, वो फिर मेरे उस्ताद पे भी बहुत दफा लगी थी, मेरे पे भी बहुत दफा लगी। मेरे उस्ताद के सर पे भी थी 295, मेरे सर पे 2 है, 295A, 295C। जो हमारा आज परफ्यूम लॉन्च होने जा रहा है उसका नाम भी 295 ही है, लेडीज का भी है और जेंट्स का भी है। ये जो सिद्धू मूसे वाला है, इसने तो हमारे नौजवानों का बेड़ा गर्क कर दिया। किसी की टी-शर्ट पे उसका फोटो है, किसी की गाड़ी पर उसका फोटो बना हुआ है। नौजवान भी इतने बेवकूफ, इतने पागल कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में एक सिख को नमूना बना रहे हैं, आइडियल बना रहे हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की इताअत पर चलो तुम्हें इज्जत मिलेगी, हुजूर के नक्शे कदम पर चलो तुम्हें कामयाबी ही कामयाबी मिलेगी। और अल्लाह के नबी की इताअत तो अल्लाह का हुक्म है, अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के रसूल की इताअत करो। तो रजब भट्ट साहब ने जो है अब इस पर परफ्यूम लॉन्च किया जिसके अंदर नाम भी उसका यही रखा और बाकायदा वीडियो बयान भी जारी कर दिया, जिस पर फिर बाद में मौसूफ बारहा इस पर माफी भी मांग रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मेरा नाम है जी रजब। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं अल्लाह पाक और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कामिल ईमान रखता हूँ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता हूँ। मैं हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पाक और तमाम सहाबा कराम का दिल से एहतराम करता हूँ। कुछ दिन पहले मैंने अपना परफ्यूम 295 के नाम से लॉन्च किया था। इसमें मेरा हरगिज़ मकसद कानून नमूसे रिसालत 295A, 295C को मैं बिल्कुल इंकारी नहीं हूँ। मेरा बिल्कुल मकसद ये नहीं था कि मैं 295A या 295C जिस रिसालत के तहत ये लगती है कि मैं उसका इंकारी हूँ, नहीं, ऐसा बिल्कुल हरगिज़ नहीं है। मैं दिलो जान से कानून नमूसे रिसालत को तस्लीम करता हूँ। जो शख्स भी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन करता है वो वाजिबुल कत्ल है। 295 परफ्यूम को लॉन्च करते हुए, उसकी मशहूरी करते हुए मेरे मुंह से ला इल्मी के तौर पे जो गलत अल्फाज निकले हैं, मैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में खड़ा होकर माफ़ी मांगता हूँ और तौबा करता हूँ। और साथ ही साथ मैं अभी ये ऐलान करता हूँ कि 295 परफ्यूम को मैं अभी डिसकंटिन्यू कर रहा हूँ, ख़त्म कर रहा हूँ। मेरे इन अल्फाज से
اگر کسی مسلمان کی بھی دل آزاری ہوئی ہے تو میں آپ سب سے بھی معافی مانگتا ہوں، اور اللہ اپنے اور اپنے حبیب کے صدقے میری توبہ کو قبول فرمائے اور مجھے معاف کر دیں۔ عمرے پر گئے، وہاں سے بھی بیان ریکارڈ کر کے جاری کیا، میں معافی مانگتا ہوں، میں نے کوئی گستاخی نہیں کی۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، میری جان، میری مال، میرا ماں، میرا باپ، میری اولاد، میرا ایک ایک خون کا قطرہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ قربان۔ جیسا کہ آپ سب کو پتا ہے، میرے جو بھی مسئلے مسائل سوشل میڈیا پہ چل رہے ہیں، میں اس پاک جگہ پہ کھڑا ہو کے یہ حلف دیتا ہوں کہ میں نے کچھ بھی انٹینشنلی نہیں کیا۔ مجھ سے جو بھی لا علمی میں ہوا، میں آپ سب سے ریکویسٹ کرتا ہوں ہاتھ جوڑ کے، پہلے بھی معذرت کی ہے، ایک بار پھر معذرت کرتا ہوں، اپنے دلوں کو میرے لیے صاف کر لیں۔ میری تمام علماء کرام، حکومت پنجاب اور پاک فوج سے گزارش ہے کہ اس معاملے پہ نظر ثانی کی جائے اور مجھے انصاف دلوایا جائے۔ اور جس نمبر کی دفاع مجھ پہ لگائی جا رہی ہے، میں نے اپنے ولاگ میں بھی بتایا تھا کہ 295 مجھ پہ جھوٹی لگائی گئی ہے، لیکن جھوٹا کاٹ دیا گیا اور 295 کے اوپر فتویٰ دے دیا گیا۔ خیر، میں پھر بھی اس پاک جگہ پہ کھڑا ہو کے اللہ اور اس کے رسول اور تمام مسلمانوں سے ایک بار پھر معذرت کرتا ہوں۔ دیکھو، ایک طبقہ ایسا ہے جو ایک نعرہ لگا رہا ہے، گستاخ کی سزا سر تن سے جدا۔ یہ کہنا تو بڑا آسان ہے، مگر اکثر بے گناہوں کو بلی کا بکرا بنایا جا رہا ہوتا ہے، اکثر بے گناہوں کو لٹکایا جا رہا ہوتا ہے، اکثر بے گناہوں کے جسموں کے چیچڑے اڑائے جا رہے ہوتے ہیں، اکثر بے گناہوں کو ٹارگٹ اور نشانہ بنایا جا رہا ہوتا ہے۔ آپ جتنے بھی پاکستان میں واقعات ہیں اس کی تھوڑی تحقیق کر لیں، اس کے پس پشت کیا ہے، آپ کے سامنے جب حقائق آئیں گے آپ کی عقل دنگ رہ جائے گی۔ ہمارے ہاں ایک ایسا جذباتی طبقہ ہے جو فرقہ واریت کو فروغ دے رہے ہیں اور ملک کے امن کو خراب کر رہے ہیں۔ جب کوئی موٹی پارٹی یا کوئی تگڑا بندہ گستاخی کر لیتا ہے اس وقت تو یہ کچھ نہیں کر سکتے۔ آسیہ ملعون کے بارے میں کیا کیا، اس کو چڑھ گئی تھی جہاز پر، اس کو روکتے، اس کا سر تن سے جدا کرتے جس نے صریح الفاظ میں گستاخی کی۔ ایک غریب بندہ جو ان کے کہنے کے مطابق گستاخی کر رہا ہوتا ہے، حالانکہ وہ گستاخی نہیں ہوتی، ان کے قول کے مطابق گستاخی کر رہا ہوتا ہے، اس کے بارے میں ایف آئی آر، اس کو الٹا لٹکائیں گے۔ گستاخ رسول کی ایک ہی سزا، سرتن سے جدا کرنا آسان بنا دیا۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں کوئی گستاخی کرے اور ہم برداشت کریں، یہ ہو نہیں سکتا، لیکن ایک بندے نے گستاخی ہی نہیں کی اور آپ اس کا سرتن سے جدا، اس پر ایف آئی آر کروائیں، اس کے بارے میں نعرے لگوائیں کہ سرتن سے جدا، سرتن سے جدا۔ دیکھو، ہوتا ایسا ہی ہے، کسی نے آ کر دیوار پر فلیکس لگا دیا، اس پر اللہ یا اللہ کے رسول کا نام تھا۔ اب جس کی دیوار پر لگایا گیا، سب سے پہلے تو دیوار کے مالک سے اجازت لے، اشتہار لگا رہا ہوں، اب اس نے اشتہار اتارا، اب اشتہار غلطی سے نالی میں گر گیا۔ اب جس کو اس پر غصہ تھا، جو اس کے اوپر جو ہے اناد رکھ کے پھر رہا تھا کہ میں نے کوئی موقع ملنا اس کی ٹھکائی کرنی ہے، اس نے فتویٰ جاری کر دیا، جی اس نے تو گستاخی کر دی، چند شر پسند لوگ جائیں گے اس کو جو ہے ٹکا بوٹی بنا دیں۔ یہ غلط بات ہے، کوئی قانون ہے، کوئی آئین ہے۔ تو رجب بٹ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی نازیبہ الفاظ نہیں کہ ہاں قانون کا مذاق بنایا، اور قانون کا مذاق بنایا، قانون کا جو بھی مذاق بنائے گا اس کو سزا ملنی چاہیے، اس پر سزا جاری ہونی چاہیے۔ تو اس کی سزا قانون کا مذاق اڑانا موت نہیں ہے۔ بعض کہیں گے کہ بھی قانون بھی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے توہین کرے گا، اس پر سزا کے لیے بنایا گیا تھا۔ تو اس قانون اگر بنایا گیا ہے تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی نہیں کی، ہاں انہوں نے قانون کا مذاق اڑایا، اس قانون کی ان کو سزا ملنی چاہیے۔ تو آپ اپنے آپ کو ان فیملی ولاگروں سے بچائیں۔ اگر اللہ نے آپ کو شہرت دی ہے، اگر اللہ نے آپ کو مقام دیا ہے تو آپ کیا کریں، مذہبی شخصیات کو کبھی بھی نشانہ مت بنائیں، مذہبی شخصیات کے بارے میں کبھی گفتگو نہ کریں، مذہبی شخصیات کے بارے میں کبھی آپ ایسی ویسی ولاگ کے اندر بات نہ لے کر آئیں۔ ایسا نہ ہو کوئی ایسی بات آپ سے نکلے جو کل کو کوئی اٹھ کر آپ کی گردن ہی جدا کر دے، اس کے اوپر گستاخ رسول کا ٹائٹل لگ جائے۔ تو اس لیے اپنی ذات کو بولنے سے پہلے سوچیں کہ میں کیا بول رہا ہوں، ریکارڈنگ سے پہلے سوچیں کہ میں کیا ریکارڈ کروا رہا ہوں، تاکہ یہ ہے کہ آپ کا بول، آپ کی ریکارڈنگ، آپ کا ولاگ، آپ کا بیان کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کا ایک دو لفظ، کیونکہ کتنے لوگ ایسے اگھات لگا کے بیٹھے ہوتے ہیں، ان کو نفرت، ان کو بغض، ان کو حسد آپ پر کسی اور وجہ سے ہوگا، لگا دیں گے لیبل گستاخ رسول کا، اور پھر آپ کا کام تمام کر دیا جائے گا۔ تو اس لیے اپنی ذات کو، خاص کر مذہبی شخصیات، چاہے صحابہ ہیں، چاہے اولیاء ہیں، چاہے انبیاء ہیں، چاہے قرآن ہے، چاہے حدیث ہے، ان ٹاپک کے اوپر آپ گفتگو نہ ہی کریں تو بہتر ہے۔ علماء، مفتیان موجود ہیں، وہ ان ٹاپک کو آپ کو اعلیٰ اور اچھے انداز میں سمجھا سکتے ہیں۔